बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। फैसल अब्बासी हाजिर खिदमत है। कल बहुत बड़ी खबर सामने आई कि फवाद चौधरी ने पाकिस्तान में अमरीकी सफ़ीर डोनाल्ड ब्लूम से मुलाकात की है। मुलाकात 1 घंटे तक जारी रही है और मुलाकात में जो पाकिस्तान के सियासी मामलात हैं उस पर बातचीत हुई है। ये इंतहाई अहम खबर है क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने पिछले 8-9 महीने से अमरीकी साजिश के बयानिए के नाम पर पाकिस्तान के अवाम की हमदर्दियाँ हासिल की थीं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बखूबी समझा था कि अमेरिका के ख़िलाफ़ अगर हम नारा लगाएंगे, कुछ बहुत पेट किस्म के सेंटिमेंट्स हैं जो पाकिस्तान के अवाम को एकदम से ट्रिगर करते हैं, यूँ पाकिस्तान के अवाम उस मामले पे उछलते हैं, तो इसी तरह का एक सेंटिमेंट एंटी अमेरिका भी है। और बहुत अच्छे तरीके से इमरान खान ने इसको खेला था बतौर कप्तान। उनकी ये पोजीशनिंग बड़ी अच्छी थी। और उसके बाद अब पाकिस्तान के अवाम निकले। 27 मार्च को जलसा हुआ। उस जलसे में बहुत बड़ी तादाद में लोग निकले और यूं एक कागज़ लहराया गया था जिसको अमरीकी साइफ़र का नाम दिया गया, ख़त कहा गया। फिर उसके बाद ऑडियो टेप्स आईं। ऑडियो टेप्स में ये कहानी खुली कि कैसे इस साइफ़र को ख़त बनाया जाए, कैसे इसको साजिश के साथ जोड़ा जाए। और एक लंबी कहानी है जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की प्लानिंग थी, वो ऑडियो टेप्स की सूरत में भी सामने आई थी। लेकिन फिर जब इमरान खान पाकिस्तान पे बात करते हैं, पाकिस्तान में जलसों पे बात करते हैं, पाकिस्तानी मीडिया पे बात करते हैं, तो वो ये कहते हैं कि हम ग़ुलामी कबूल नहीं करेंगे। क्या हम कोई ग़ुलाम हैं? आप जो कहेंगे हम मान लेंगे। फिर इसके साथ साथ एब्सोल्युटली नॉट, ये वो नारे हैं जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों ने अपनी गाड़ियों के पीछे चस्पा किए हुए थे। लेकिन जब CNN को इंटरव्यू दिया तो उन्होंने कहा कि मैं इस बात को पीछे छोड़ देता हूँ। और जो उनके हामी हैं उन्होंने इसकी दलील ये पेश की कि इमरान खान फरमाते हैं कि नाखुशगवार वाक़या था, मैं इसको पीछे छोड़ के आगे चलता हूँ। अब वो चल रहे हैं आगे क्योंकि पाकिस्तान के अवाम को पहले लगाया गया आगे अमरीकी साजिश के नाम पे, और अब इमरान खान भी आगे निकल रहे हैं। इसी सिलसिले में कुछ फर्म्स को भी हायर किया गया, लॉबिंग फर्म्स को अमरीका में। उनकी खिदमात हासिल की गई कि वाइट हाउस के साथ, अमरीका के साथ मामलात सीधे किए जाएं। और अब डोनाल्ड ब्लूम से फवाद चौधरी की 1 घंटे तक जारी रहने वाली मुलाकात, और इस मुलाकात में सियासी मामलात पे बात हुई। अब दरून पर्दा क्या बातें हुई ये तो वही जानते हैं। लेकिन अपरेंटली देखा जाए तो मेरा सवाल ये बनता है, मैं इस बात पे सोचता हूँ, मैं इस बात पे गौर करता हूँ कि क्या वाकई पाकिस्तान के अवाम भेड़ और भैंस बकरियां हैं, जब चाहा इनको आगे लगा लिया? क्या अवाम अपने दिमाग से नहीं सोचते हैं? क्या अवाम लीडर्स के सहर में रहते हैं? क्या अवाम अपने लीडर्स की बात को मिनो अन मानते हैं? अगर ऐसा है तो फिर भेड़ बकरियां ही हैं ना अवाम। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। वो अमरीकी साजिश, हम ग़ुलामी नहीं कबूल करेंगे, हम ये कर देंगे, हम वो कर देंगे, हम फ़लाँ कर देंगे, हम फ़लाँ कर देंगे। अब वो फ़लाँ करते करते उसी अमरीका के साथ मामलात सीधे किए जा रहे हैं। किसी की अगर ग़ुलामी कबूल नहीं करनी होती तो उसको दो टोक जवाब दिया जाता है। ये दरमियान में रख के खेलना, सुपर पावर अल्लाह की ज़ात है। बतौर मुसलमान हमारा ये ईमान है, हम इस बात पे यकीन करते हैं। लेकिन उसके बाद दरमियान में आके हम किसी सुपर पावर को नहीं मानते, हम किसी अमेरिका को नहीं मानते, हम इसको नहीं मानते, हम उसको नहीं मानते। अगर देखा जाए तो इमरान खान ने जितना अमेरिका के स्टेक्स को या अमेरिका के मफादात को सर्व किया है पिछली 10-12 दहाइयों में, 10-12 सालों में किसी हुकूमत ने सर्व नहीं किया। ज़रा गौर से देखिए, जो CPEC का इकनॉमिक जोन था वो किसके दौर में स्लो डाउन हुआ? इमरान खान के दौर में। जब वो इकनॉमिक जोन स्लो डाउन हो गया तो उससे जो अगला मरहला था वो भी नहीं चल सका। इंफ्रास्ट्रक्चरल जो प्रोजेक्ट थे वो नवाज शरीफ के दौर में मुकम्मल हो चुके थे। अमेरिका का मफाद था, अमेरिका अफ़गानिस्तान से निकलना चाहता था। पाकिस्तान ने सपोर्ट किया, बिल्कुल किया, और वो इमरान खान का दौर हुकूमत था। इवन यहाँ तक भी सुनने में आया कि बग़ैर वीज़े के जो पाकिस्तान का एयरपोर्ट है उस पर वो रुके रहे जो अमरीकी फ़ौजी थे। तो वो दौर हुकूमत किसका था? महकमा ख़ारिजा किसका था? शाह महमूद कुरैशी साहब का। वज़ीर दाखिला उस वक्त कौन था? ये बड़ी इंपॉर्टेंट बातें हैं, ये सब सुनने वाली और समझने वाली बातें हैं। सो इमरान खान को अमेरिका छोड़ नहीं सकता। एक प्रेशर जो पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट पे, हुकूमत पे बिल्ड किया अमरीकी साजिश के ज़रिए, और अवाम को एक तरह से बेवकूफ़ बनाया गया और उनको साथ मिलाया गया। और उसके बाद अब अमेरिका भी समझता है कि खान ने तो हमें बहुत अच्छा सर्व किया है, और अपने मामलात सीधे कर लिए गए। अपना उल्लू सीधा करने की ये कोशिश है। और आने वाले दिनों में भी आप इस तरह की मुलाकातें देखेंगे।
ڈونلڈ بلوم سے ملاقات ہوئی، پھر وہ ڈونلڈ لو کی بات بھی کی جاتی ہے۔ مجھے ویسے ازراہ تفنن ہی صحیح، لیکن میں یہ سوچ رہا تھا کہ فواد چودھری صاحب نے کل کیا ڈونلڈ بلوم سے پوچھا ہوگا، حضور بتائیے یہ راجہ ریاض اور باقی لوگ جو ہیں ان کو کتنے ڈالر آپ نے دیے تھے بکنے کے لیے؟ یہ پوچھنا چاہیے نا پاکستان کے عوام کے سامنے۔ تو یہی کہا گیا امریکی عہدیداروں سے یہ ملتے رہے۔ آج جب فواد چودھری امریکی عہدیداروں سے مل رہے ہیں تو کیا وہ بھی کوئی سازش کر رہے ہیں؟ عمران خان کو بھی سوچنا چاہیے اس بات پہ، لیکن وہ عمران خان کے آشرواد سے مل رہے ہیں۔ پھر سندھ ہاؤس میں ریل پیل اور پیسہ اور یہ وہ فلاں فلوں، یہ سب ٹوپی ڈرامہ تھا، اپنی 3 سال 8 ماہ کی ناکامی کو، ناکارکردگی کو چھپانے کے لیے۔ دوسری بات، پیپلز پارٹی آج 55 سال کی ہو گئی ہے۔ 30 نومبر 1967 کو مرز وجود میں آئی۔ مرز وجود میں اس لیے کہہ رہا ہوں، فزیکل ایگزسٹنس تو جماعتوں کی نہیں ہوتی لیکن عوام کے ذریعے ہوتی ہے۔ بھٹو صاحب، کل بھی میں نے بات کی تھی، بے نظیر بھٹو صاحبہ، آصف زرداری صاحب، بلاول صاحب، طاقت کا سرچشمہ عوام نہیں بن سکے۔ روٹی کپڑا اور مکان آج بھی عوام کا نعرہ، وسائل کی یکساں تقسیم آج بھی نہیں ہو سکی۔ بلاول بھٹو صاحب بطور وزیر خارجہ بہت اچھا پرفارم کر رہے ہیں۔ ایک کویسچن ہے، کیا پیپلز پارٹی پھر سے قومی سطح کی جماعت بن پائے گی؟ پیپلز پارٹی ایک صوبے میں تو راج کر رہی ہے، لیکن وہ پیپلز پارٹی، اس کی قیادت جس کو 4 صوبوں کی زنجیر کہتے تھے، کیا ممکن ہے؟ کیا ان کے لیے سپیس موجود ہے؟ کیا ان کے لیے سپیس کریٹ ہو رہا ہے؟ یہ بہت امپورٹنٹ سوال ہے۔ دیکھیں، پیپلز پارٹی کے لیے سپیس شاید ساؤتھ پنجاب کی حد تک، کسی حد تک کریٹ ہو، لیکن سینٹرل میں یا نارتھ میں آپ جائیں تو وہ نہیں ہو رہا۔ ریزن کیا ہے کہ پی ٹی آئی بھرپور مزاحمت کے ذریعے، بھرپور اپوزیشن کے ذریعے خود کو زندہ رکھے ہوئے ہے۔ نون لیگ بھی پنجاب میں اپوزیشن اور وفاق میں حکومت کے ذریعے اور تنازعات کے ذریعے خود کو زندہ رکھے ہوئے ہے۔ سپیس بنتا نہیں ہے، سپیس بنانا پڑے گا۔ لیکن میں سمجھتا ہوں کہ 15 سال میں سندھ کے اندر اگر پرفارمنس دی جاتی، پرفارم کیا جاتا، تو شاید وہ ایک رول ماڈل کے طور پہ، ایک شوکیس کے طور پہ پاکستان کے عوام خود بخود اس جماعت کے لیے سپیس بنا لیتے۔ بہرحال ہم یہ توقع کرتے ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی جیسی ایک قدامت پسند جماعت کو رہنا چاہیے اور اس کو نیشنل پولیٹکس میں پھر سے آنا چاہیے۔ ابھی آگے کیا ہوگا یہ تو علیحدہ بات ہے۔ آج اسحاق ڈار صاحب نے سود کے خاتمے سے متعلق سیمینار سے خطاب کیا ہے۔ 5 سال کا وہ پلان دے رہے ہیں۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ 20 سے 25% جو بینکنگ ہے وہ پہلے سے اسلامک بینکنگ ہو چکی ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت بڑا کام ہے، یہ اتنا بڑا کام ہے، اگر اسحاق ڈار صاحب اس کو فوکس کریں اور یہ کچھ اس کو کم از کم اپنا حصہ ڈال دیں اس کو۔ یہ بہت اچھی بات ہے کہ جو شرعی عدالت ہے اس کے حکم کے خلاف انہوں نے جو اپیلیں تھیں وہ واپس لے لیں، اور اب وہ یہ چاہ رہے ہیں کہ ملک کے اندر سودی نظام کا خاتمہ ہو۔ علماء کرام کو بھی ساتھ ملانا پڑے گا، سٹیک ہولڈرز کو بھی ساتھ ملانا پڑے گا، لیکن جو لابسٹ ہیں ان سے کیسے ٹیکل کریں گے؟ ان کی اجارہ داری ہے، یہ بہت بڑا کام ہے۔ میں دعا گو ہوں کہ یہ سلسلہ ہو جائے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ پہلے اس کے لیے ایک انٹرا لابی کرنی پڑے گی کہ لابسٹ ایکٹیو نہ ہو سکیں۔ تو آئی تھنک یہ پاکستان کی نسلوں پہ ان کا احسان ہوگا، یہ پاکستان پہ ان کا بہت بڑا احسان ہوگا اگر اس سود کا خاتمہ ہو جاتا ہے، کیونکہ جو ہماری اسلامی تعلیمات ہیں وہ سود کو اللہ اور اس کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ جنگ قرار دیتے ہیں۔ بہت سی دلیلیں سامنے آتی ہیں کہ دیگر دنیا میں سودی نظام ہے، ہم کیسے آئسولیٹ ہو سکتے ہیں، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اسلام کے بارے میں یہ کہا جا سکتا ہے کہ وہ ہر دور کا دین ہے۔ ایک بہت بڑی مسکنسیپشن ہے کہ ہم سمجھتے ہیں کہ شاید اسلام یا قرآن پاک ہمیں پرانے وقت میں گائیڈ کرتا ہے، نہیں، یہ ہمیں ہر دور میں رہنمائی کرتا ہے، اور یہ فی زمانہ اس پہ آپ جو تحقیق کریں گے اور اس زمانے کے مسائل کو دیکھیں گے تو قرآن آپ کو رہنمائی کرتا ہوا نظر آئے گا۔ اس سودی نظام کا خاتمہ ہونا چاہیے، اور میں آخر میں یہ بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ میری نیک خواہشات ہیں، میری دعائیں ہیں اور میری توقعات ہیں اسحاق ڈار صاحب سے کہ وہ اس معاملے کو بہت سیریس لیں گے۔ فیصل عباسی کو آج کے وی لاگ سے اجازت دیجیے۔